शेख अदब अली जो कि इस्मान सुल्ताना की तरफ देख रहे होते हैं। इस्मान सुल्ताना वहां अपने सिपाहियों समेत मौजूद होती हैं और आवची को कहती हैं कि शेख अदब अली को हिरासत में ले लो। शेख अदब अली इस्मान सुल्ताना और उसके साथी यानी कि आवची को देखते हुए यजीद से तशबीह देते हैं। आवची शेख अदब अली के मुंह पर जोरदार मुक्का मारता है। उस बेगैरत को ये शर्म नहीं आती कि आखिर वो उस वक्त के शेख के ऊपर हमला कर रहा है, जबकि इस्मान सुल्ताना भी अपनी घटिया औकात का मुजाहरा करते हुए दिखाई दे रही होती है, क्योंकि वो खामोशी से ये सब देख रही होती है। शेख अदब अली के मुंह से खून बहने लगता है, लेकिन शेख अदब अली जाते हुए भी इस्मान सुल्ताना को देखते हुए यजीद से तशबीह देते हुए जाते हैं, क्योंकि सुल्तान मसूद ये तमाम तर बातें उस्मान साहब को बता रहे होते हैं और साथ ही साथ ये भी कहते हैं कि शेख अदब अली ने मेरी वजह से अपनी कुर्बानी दे दी। उस्मान साहब ये सुनकर गुस्से से पागल हो रहे होते हैं कि आखिर इतने घटिया लोगों ने मेरे शेख के साथ कैसा सलूक किया है। और वहीं उस्मान साहब इस बात का भी इरादा करते हैं कि मैं इन लोगों को नहीं छोड़ूंगा, इन तमाम तर लोगों को मैं अपने हाथों से कत्ल करूंगा, इनको इन्हीं के खून में नहलाऊंगा। अभी ये बातचीत जारी होती है कि एक सल्जूकी सिपाही बारूद से भरा एक डब्बा ऊपर से नीचे फेंकता है और फौरन उस पर आग वाले तीर से हमला करता है, जबकि जेर कुताई और वहां पर मौजूद दीगर सिपाही उस्मान साहब को वहां से हट जाने का कहते हैं। दूसरी तरफ मार मराचिक किले का मंजर दिखाया जाता है, जहां इस्मान सुल्ताना आवची के साथ शेख अदब अली को रस्सियों से बांध कर लेकर आ रहे होते हैं, जबकि वहां पर पहले से बेंजी अलचीचक और औक्तम बे मौजूद होते हैं। औक्तम बे जैसे ही ये देखते हैं तो अपनी तलवार म्यान से निकालने लगते हैं कि मेरे शेख के साथ ये क्या किया जा रहा है। इतने में वहां पर मौजूद एक और घटिया औरत यानी कि बेंजी खातून औक्तम बे को रोकते हुए कहती हैं कि जब तक आपको पूरे मामले का पता न चल जाए आप किसी पर भी तलवार निकालने की कोशिश मत कीजिएगा। औक्तम बे बेंजी खातून की इस बात से सहमत हो जाते हैं। दूसरी तरफ यानी शहर के सरदारी कमरे का मंजर दिखाया जाता है, जहां पर वो तीनों खवातीन मौजूद होती हैं, यानी कि मलहन, उलगन और उनके साथ साथ आयशा खातून भी वहां पर मौजूद होती हैं। और आयशा खातून मलहन खातून से कहती हैं कि काफ़ी देर हो गई बाला खातून लौट कर वापस इस कमरे में नहीं आई है। कहीं बाला खातून अपने वालिद की तलाश के लिए सोगूत की तरफ तो नहीं निकल गई। मलहन खातून भी जैसे ये बात सुनती हैं तो परेशान हो जाती हैं कि कहीं वाकई बाला खातून ने ये गलती तो नहीं कर दी। अभी ये बातचीत जारी होती है कि इसी दौरान अस्मा भी वहां पर आ जाती है और अस्मा आते साथ ही मलहन खातून से कहती है कि बाला खातून ने आपके लिए एक पैगाम दिया है। उन्होंने कहा है कि आप जल्द अज जल्द उस्मान साहब की तरफ जाइए, उनके लिए दुश्मनों की जानिब से एक जाल बुना गया है और आपको वहां जाकर उनकी मदद करनी चाहिए। फिर अस्मा एक खत मलहन खातून को पकड़ाती है, जिसमें बाला खातून की तरफ से यही बात लिखी होती है जो अस्मा खातून बता रही होती है। और फिर अस्मा साथ साथ मलहन खातून को यह भी बताती है कि बाला खातून अपने आप को इस्मान सुल्ताना के हवाले करने जा रही हैं ताकि शेख अदब अली को बचाया जा सके। दूसरी तरफ सोगूत के सामने खानकाह का मंजर दिखाया जाता है, जहां पर सुल्तान मसूद, उस्मान साहब और उस्मान साहब के दीगर सिपाही उस हमले से बच गए होते हैं। जेर कुताई उस्मान साहब के पास मौजूद होता है और उस्मान साहब जेर कुताई से कहते हैं कि तुम दाखिली दरवाजे की तरफ जाकर देखो कि वहां पर सल्जूकी सिपाही तो मौजूद नहीं है। अभी जेर कुताई उसका पता करने के लिए आगे बढ़ ही रहा होता है कि एक सिपाही आकर जेर कुताई को बताता है कि सल्जूकी सिपाही बहुत सी तादाद में इसी तरफ आगे बढ़ रहे हैं। जेर कुताई वहां पर मौजूद अपने तमाम तर सिपाहियों से कहता है कि सल्जूकी सिपाही इधर आ रहे हैं। उस्मान साहब गोरबूज अल्प से कहते हैं कि सुल्तान मसूद को किसी महफूज मकाम पर ले जाओ। जेर कुताई जो कि उस्मान साहब के पास मौजूद होता है वो कहता है कि सल्जूकी सिपाही अभी इस दरवाजे से फलांगने की कोशिश करेंगे और एक के बाद एक हम उनको कत्ल करते चले जाएंगे। उस्मान साहब कहते हैं अगर तुम ऐसा कहते हो तो ऐसा ही होगा। और जेर कुताई की तरफ से किया गया यह हरबा काम आ रहा होता है। सल्जूकी सिपाही जो कि दरवाजे को फलांगते हुए अंदर की तरफ दाखिल होते हैं, वो सिपाही उस्मान साहब और जेर कुताई से कहने लगता है कि हमें मालूम है कि सुल्तान मसूद तुम लोगों के पास है और बहुत जल्द हम तुम लोगों को कत्ल करके सुल्तान मसूद को यहाँ से ले जाएंगे। उस्मान साहब जवाबन कहते हैं कि तुम लोगों की इतनी औकात ही नहीं है कि तुम मुझसे सुल्तान मसूद को छीन कर ले जाओ। हाँ, बस इस बात को अपने जहन में रखो कि सबसे पहले तो मैं तुम लोगों को कत्ल करूंगा और उसके बाद मैं तुम्हारे मालिकों यानी कि इस्मान सुल्ताना और अलाउद्दीन को कत्ल करूंगा। एक के बाद एक सल्जूकी सिपाही उस्मान साहब और जेर कुताई की जानिब बढ़ रहे होते हैं। उस्मान साहब और जेर कुताई उन सल्जूकी सिपाहियों को कत्ल करते चले जाते हैं। जैसे ही वहां पर 4-5 सल्जूकी सिपाही कत्ल कर दिए जाते हैं तो उस्मान साहब जेर कुताई से कहते हैं कि इस्मान सुल्ताना ने यह कैसा माहौल बना दिया है कि एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को कत्ल कर रहा है। मुसलमान भाइयों को एक दूसरे के सामने ला खड़ा किया है। बहुत जल्द इस्मान सुल्ताना तुम्हें इन तमाम तर चीज़ों का हिसाब देना पड़ेगा। ये कहकर उस्मान साहब वहां से चले जाते हैं। उस्मान साहब दोबारा सुल्तान मसूद की तरफ पलटते हैं और उनसे पूछते हैं क्या आपकी तबीयत बेहतर है।
سلطان مسعود جواباً کہتے ہیں میں بالکل ٹھیک ہوں، میرے حوالے سے بے فکر ہو جائیے۔ دوسری طرف مار مراچک قلعے کا منظر دکھایا جاتا ہے جہاں عثمان سلطانہ آگے بڑھتے ہوئے بینجی الچیچک اور اکتم بے کے پاس آتی ہیں۔ ان تینوں کے چہرے کے تاثرات اچھے نہیں ہوتے تو عثمان سلطانہ پوچھنے لگتی ہیں کہ میرے خیال سے آپ کو میرا یہاں پر آنا مناسب نہیں لگا، جس پر بینجی خاتون بکواس کرتے ہوئے کہتی ہے کہ عثمان سلطانہ یہ قلعہ آپ ہی کی تو ملکیت ہے، ہم بھلا ایسا کیوں سوچیں گے، استغفر اللہ۔ عثمان سلطانہ کہتی ہیں کہ میں یہاں پر اسی لیے موجود ہوں کیونکہ مجھے آپ لوگوں پر بھروسہ ہے۔ اکتم بے جواباً کہتے ہیں کہ مجھے یہ سن کر خوشی ہوئی کہ آپ ہم پر اعتماد کرتی ہیں، لیکن میرے لیے یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ آپ نے میرے شیخ کی یہ حالت کیسے بنائی اور کیوں بنائی۔ عثمان سلطانہ جواباً کہتی ہیں کہ میں بس آپ کو اس بات سے آگاہ کرنا چاہتی ہوں کہ شیخ ادابالی اب سے میری حراست میں ہے اور کوئی بھی ان سے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ مجھ سے اجازت نہ لے لے۔ پھر عثمان سلطانہ آفچی سے کہتی ہیں کہ شیخ ادابالی کو زندان میں جا کر قید کر دیا جائے۔ آفچی نہایت ہی بےغیرتی کے ساتھ شیخ ادابالی کو دھکا دیتا ہے اور وہاں پر موجود سپاہی شیخ ادابالی کو زندان کی جانب لے کر جا رہے ہوتے ہیں، جبکہ الچیچا خاتون عثمان سلطانہ سے غصے میں پوچھ رہی ہوتی ہیں کہ آخر شیخ ادابالی نے ایسا کون سا جرم کیا ہے کہ آپ ان کے ساتھ یہ رویہ اختیار کر رہی ہیں اور ان کو زندان میں پھنکوا رہی ہیں، اور کیا عثمان صاحب کو اس بات کا علم ہے کہ آپ شیخ ادابالی کے ساتھ کیا کر رہی ہیں؟ الچیچک کے یہ سوال کرنے پر عثمان سلطانہ غصے سے اس کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہیں اور اس کی جانب آگے بڑھنے کی کوشش کر رہی ہوتی ہیں، جبکہ بینجی خاتون یہ بھانپ لیتی ہیں کہ عثمان سلطانہ اپنے غصے کی وجہ سے الچیچک کے ساتھ کچھ کر نہ دے، تو بینجی فوراً ہی یہ کہنے لگتی ہے کہ وہ بچی ہے، آپ اس کی باتوں کا برا مت منائیے۔ الچیچک کی جانب سے میں آپ سے معافی مانگتی ہوں۔ عثمان سلطانہ جواباً کہتی ہیں کہ میں جانتی ہوں کہ وہ چھوٹی ہے، اسی لیے میں اس کی معافی آپ کی جانب سے قبول کرتی ہوں۔ جبکہ الچیچک گھور کر عثمان سلطانہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے جیسے کہ اس کی آنکھوں اور اس کی نظر میں عثمان سلطانہ کی کوئی اہمیت نہیں اور الچیچک کو عثمان سلطانہ سے کوئی ڈر یا خوف نہیں۔ پھر عثمان سلطانہ اپنے بےغیرت سپہ سالار سے کہتی ہے کہ اس قلعے کے جھنڈے تبدیل کر دیے جائیں، اب سے سلجوقی قلعے کے جھنڈے اس قلعے کے اوپر موجود رہیں گے اور اس قلعے میں ہر جگہ سلجوقی سپاہی ہونا چاہیے، کوئی ایک سوراخ یا ایک کونا ایسا نہ بچے جہاں پر سلجوقی سپاہی نہ ہو۔ اس قلعے کو مکمل طور پر محفوظ بنانے کی پوری کوشش کی جائے، کیونکہ جیسے ہی عثمان صاحب کو اس بات کا علم ہوگا کہ ہم شیخ ادابالی کو یہاں مار مراچک قلعے میں لے کر آئے ہیں تو عثمان صاحب بالکل نہیں رکیں گے اور بہت جلد اس قلعے پر حملہ کرنے کا سوچیں گے۔ آفچی جو عثمان سلطانہ کے ساتھ اس گھٹیا کھیل کا حصہ ہوتا ہے، وہ یہ بات سنتے ہی ان کی بات پر عمل کرنے لگتا ہے اور وہاں پر موجود تمام تر سلجوقی سپاہیوں کو یہ ہدایات دیتا ہے کہ اس قلعے کو مکمل طور پر محفوظ بنانے کے لیے چاروں طرف پھیل جاؤ، کیونکہ عثمان صاحب کسی بھی وقت یہاں پر آ رہے ہوں گے۔ عثمان سلطانہ یہ بھی ساتھ ساتھ کہتی ہے کہ میری اجازت کے بغیر کوئی بھی اس قلعے سے باہر نہیں جا سکتا اور نہ ہی کوئی اس قلعے کے اندر داخل ہو سکتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے عثمان سلطانہ آگے کی طرف بڑھ رہی ہوتی ہے، جبکہ الچیچک گھور کر عثمان سلطانہ کی طرف دیکھ رہی ہوتی ہے۔ عثمان سلطانہ بھی اس بات پر غور کر رہی ہوتی ہے کہ آخر الچیچک مجھے کس انداز سے گھور رہی ہے۔ ناظرین، پارٹ 2 کا اختتام ہوا، بہت ہی جلد پارٹ 3 بھی اپلوڈ کر دیا جائے گا۔ میری آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں، اور اینڈ اسکرین پر آپ کو ایک اور چینل کا لنک مل رہا ہوگا اور ڈسکرپشن میں بھی، اس چینل کو بھی لازمی سبسکرائب کریں، کیونکہ اگر اس چینل پر دوسری کاپی رائٹ اسٹرائک آئے گی تو ہم اپنے نئے چینل پر کرلس عثمان سیزن اپلوڈ کرتے چلے جائیں گے۔